अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिय लौला अन हदानल्लाह, अम्मा बाद। वकुलू वशरबू हत्ता तबय्यन लकुमुल खैतुल अब्यज़ु मिनल खैतिल अस्वद। मोहतरम नाज़रीन, आज की नशिस्त में उन्वान है कि सहरी खाते वक्त अगर अज़ान होने लगे तो क्या करें। मोहतरम नाज़रीन, आइए देखते हैं कि सहरी कब से कब तक खाना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह बकरा के अंदर बयान फरमाया, कुलू वशरबू हत्ता यतबय्यन लकुमुल खैतुल अब्यज़ु मिनल खैतिल अस्वद, कि तुम खाओ और पियो जब तक सफ़ेद धागा काले धागे से वाज़े ना हो जाए। मुराद है कि सुबह काजिम में खाओ और सुबह सादिक में बंद कर दो। सुबह सादिक किसको बोलते हैं, सुबह काजिम किसको बोलते हैं? शुमाल से लेकर यानी उत्तर से लेकर दक्षिण तक आसमान में एक रोशनी होती है फजर से पहले, उसको सुबह काजिम बोलते हैं। और फिर वही रोशनी पश्चिम से लेकर पूरब तक हो जाती है और रोशनी फट जाती है तो उसको बोलते हैं सुबह सादिक। यानी सुबह काजिम में खाना और पीना है और सुबह सादिक में बंद कर देना है, फजर की नमाज़ पढ़नी है। जब ये आयतें नाजिल हुई तो इसके ताल्लुक़ से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा का क्या अमल था, आइए हम एक हदीस में आपके सामने पेश कर रहे हैं कि वो लोग अहले ज़बान होने के बावजूद भी अल्लाह के रब्बुल आलमीन के इस फरमान को समझ नहीं सके। इसलिए कहा जाता है दीन को समझने के लिए हमें मनहज सलफ़ को समझना पड़ेगा। आइए वो हदीस आपके सामने पेश कर रहे हैं। अन अदी इब्न हातिम रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल लम्मा नज़लत हत्ता तबय्यन लकुमुल खैतुल अब्यज़ु मिनल खैतिल अस्वद अमदतु इला इक़ालिन अस्वद व इला इक़ालिन अब्यज़ फ़जअलतुहुमा तहत वसादती फ़जअलतु अंज़ुरु फ़िल लैल फ़ला यस्तबीनु ली फ़ग़दवतु अला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ज़करतु लहु ज़ालिका फ़क़ाल इन्नमा ज़ालिका सवादुल लैल व बयाज़ुन नहार, रवाहुल बुख़ारी फ़ी किताबिस सौम। हज़रत अदी बिन अबी हातिम रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत नाजिल की हत्ता तबय्यन लकुमुल खैतुल अब्यज़ु मिनल खैतिल अस्वद, कि सफ़ेद धागा काले धागे से ज़ाहिर हो जाए, तो कहते हैं मैंने एक काला धागा लिया, मैंने एक सफ़ेद धागा लिया और उसको अपने तकिए के नीचे रख कर सोया और रात में उठ कर चेक कर रहा था कि सफ़ेद धागा नज़र आने लगे। लेकिन सुबह में अगले रोज़ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़िक्र किया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अरे इससे मुराद ये सफ़ेद धागा थोड़ी है, बल्कि इससे मुराद वही सुबह काजिब है और सुबह सादिक है। यानी आदमी जब सहरी करता है उसको सुबह काजिब बोलते हैं और जब फजर का वक्त होता है तो उसको सुबह सादिक बोलते हैं, वो मुराद है। इसके ताल्लुक़ से आइए सही बुखारी की दूसरी रिवायत। अन साहल इब्न सअद क़ाल उन्ज़िलत वकुलू वशरबू हत्ता यतबय्यन लकुमुल खैतुल अब्यज़ु मिनल खैतिल अस्वद वलम यंज़िल मिनल फज्र वकान रिजालुन इज़ा अरादू अस्सौम रबत अहदुहुम फ़ी रिजलिही अल खैतल अब्यज़ वल खैतल अस्वद वलम यज़िल याकुल हत्ता यतबय्यन लहु रुवैतुहुमा फ़अंज़लल्लाहु बअदु मिनल फज्र फ़अलिमू अन्नहु यानिल लैल वन नहार, रवाहुल बुख़ारी फ़ी किताबिस सौम। हज़रत साहल बिन सअद कहते हैं कि जब यह आयत नाजिल हुई वकुलू वशरबू हत्ता यतबय्यन लकुमुल खैतुल अब्यज़ु मिनल खैतिल अस्वद, मिनल फज्र के अलावा, यानी मिनल फज्र अभी नहीं नाजिल हुई, इतना नाजिल हुई, तो लोगों ने क्या किया कि वो लोग अपने पैरों में सफ़ेद धागा और काला धागा बांध लेते थे, ये चेक करने के लिए कि रात में हम उठकर देखेंगे अगर सफ़ेद धागा नज़र आने लगेगा तो ये समझेंगे कि सहरी का वक्त ख़त्म हो चुका है। लेकिन कहते हैं जब मिनल फज्र अल्लाह ताला ने नाजिल कर दिया तब लोगों ने जाना कि उससे मुराद सुबह सादिक और सुबह काजिब है। तो मोहतरम नाजरीन, ये सुबह सादिक और सुबह काजिब यानी सुबह सादिक में हमें नमाज़ पढ़ना है और सुबह काजिब में हमें सहरी करना है।
اور سحری کتنا دیر تک کرنا ہے؟ آئیے اس کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث، عن عائشہ رضی اللہ عنہا ان بلالا کان یؤذن بلیل فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلوا واشربوا حتى یؤذن ابن ام مکتوم فانه لا یؤذن حتى يطلع الفجر، راہ البخاری فی کتاب الصوم۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ بے شک بلال جب وہ اذان دیتے تھے رات میں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم لوگ کھاؤ اور پیو یہاں تک کہ ابن ام مکتوم یعنی عبداللہ ابن ام مکتوم اذان دینے لگے، کیونکہ وہ اذان دیتے ہیں یہاں تک کہ فجر طلوع ہو جاتا ہے، یعنی وہ صبح صادق میں اذان دیتے ہیں جب فجر کا وقت ہوتا ہے۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ ہمیں سحری کرنا ہے تو صبح کاذب میں کرنا ہے، یعنی فجر سے پہلے۔ اب مان لیجیے ہم سحری کر رہے ہیں، اب سحری کرتے ہوئے جو اصل موضوع ہے اس کی طرف ہم آ رہے ہیں کہ کیا سحری کرتے ہوئے سحری کے وقت اگر اذان ہونے لگے، ہمیں علم نہیں ہے اور ہم سحری کر رہے تھے، کھانا کھا رہے تھے اور اسی دوران اذان شروع اور ابھی ہم 2 لقمہ 4 لقمہ کھائے ہیں یا 2-4 لقمہ بچا ہے، تو ہم کیا کریں؟ تو کیا ہم کھانا پینا بند کر دیں یا جو پلیٹ میں ہو اس کو کھا لیں؟ اس کے تعلق سے آئیے ایک حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم پیش کرتے ہیں۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا سمع احدکم النداء والاناء على يده فلا يزعه حتى يقضي حاجته منه، رواہ ابو داؤد فی کتاب الصوم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم میں سے کوئی شخص اذان کی آواز سنے، ندا سنے، آواز سنے اور اس کا ہاتھ ابھی اس کے پلیٹ میں ہے، کھانا کھا رہا تھا اور اذان ہونے لگی، تو اسے چاہیے کہ جو باقی کھانا بچا ہوا اس کو بھی کھا لے، آرام سے اطمینان سے کھا کر پانی پھر پیے، یہ نہیں کہ اس کو چھوڑ دے، اذان ہو رہی ہے تو ابھی 2 لقمہ باقی تھا لاؤ تو اس کو چھوڑ دے۔ محترم ناظرین، حدیث سے پتہ چلا کہ اذان کے دوران اگر ہم اور آپ کھا پی رہے ہیں تو اذان ہوتے ہوتے ہم اپنا کھانا پینا مکمل کر لیں، ایسا نہیں کہ اللہ اکبر مؤذن نے اذان دیا تو ہم اور آپ کھانا پینا بالکل وہیں پہ چھوڑ دیں، نہیں، بلکہ اگر ہمارے پلیٹ میں ہے کھانا بچا ہوا تو اس کو ہم کھا لیں، اطمینان سے ہم پانی پی لیں، لیکن روزانہ کا یہ معمول نہ بنائیں کہ بالکل اذان ہوتے ہی ہم کھانا پینا شروع کریں، نہیں، بلکہ اتفاق ایسا ہو اگر مان لیجیے کبھی ہم سو گئے یا تاخیر ہو گئی تو ہمارے پلیٹ میں کھانا ہے تو ہم اس کو کھا سکتے ہیں۔ مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ اذان کے دوران ہمارے سامنے جو کھانا موجود ہے اس کو ہم کھا سکتے ہیں، پانی موجود ہے اس کو ہم پی سکتے ہیں، اس سے ہمارے روزے پر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں روزے کی اہمیت کو اور روزے کے ان مسائل کو سمجھ کر اس پہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین، تقبل یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔